Assalamu alaikum everyone. Welcome back another day, another vlog and Sunday Mubarak. I hope that you all are doing very well. जब से ईद गुजरी है उसके बाद मैं ये फर्स्ट व्लॉग एडिट कर रही हूँ क्योंकि इससे पहले जो मैंने आपके साथ वीडियोस शेयर की हैं वो मैंने ऑलरेडी अपलोड की हुई थी एंड ईद के बाद जो है वो मैंने पब्लिक कर दी थी, लेकिन प्रॉपर व्लॉग जो है ईद के बाद मैं वो ये फर्स्ट बना रही हूँ। आज जो कि संडे है मेरे पास टाइम था तो इस वजह से कुछ क्लिप्स मैंने बना के रखे हुए थे और वॉइस ओवर जो है वो मैं आज संडे को कर रही हूँ। आप ये खूबसूरत सा वेदर चेक करें, कितना खूबसूरत व्यू है। वीडियो इस वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रही क्योंकि मेरी स्टडी भी स्टार्ट हो गई है, उसके अलावा मैंने पढ़ाना भी होता है, घर का भी मैनेज करना होता है। तो ईद के बाद से मेरी कुछ सेटिंग ही नहीं बन रही, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया मेरे लिए मैनेज करना। इवन कि रात को क्लासेस और लेक्चर एंड असाइनमेंट्स वगैरह कंप्लीट करते करते मुझे रात के 12 बज जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे जो मैं आपके साथ पिज़्ज़े की वीडियो शेयर कर रही हूँ, ये ईद डील चल रही थी तो यूनिवर्सिटी में मेरी फ्रेंड्स ने कहा कि चलो मंगाते हैं। मैंने कहा ईद डील है, ठीक है मंगा लेते हैं, हमें ना थोड़ा सा ये सस्ता मिल रहा था। तो जी इसकी जो डो है पिज़्ज़े की, ये बिल्कुल रोटी की तरह पतली, और उसके ऊपर ये जो इन्होंने ब्लैक कलर की सॉस ऐड की हुई है, ये बहुत ही कोई कड़वी सी थी। और बस 2 से 6 अदद इसके अंदर कुछ प्याज थे और कुछ भी नहीं। यूनिवर्सिटी से वापस आके घर पे मैंने क्या क्या किया वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मैं अभी पढ़ा के फ्री हुई हूँ। पढ़ाने से पहले मैंने टी ब्रेक की थी तो ये सारा अभी गंद शंद पड़ा हुआ इधर। और अभी खाने में जो कि मैं बहुत लेट हो चुकी हूँ, टाइम शॉर्ट है, तो मैं बनाने लगी हूँ कि एनएस वालों के कबाब फ्राई करूँगी। और उसके साथ अभी ये मैं ना उधर हमसायों से मैंने पुदीना मंगाया, उनके घर में फ्रेश लगा हुआ, सो मैं प्यारी सी चटनी बनाऊँगी। इट्स टाइम टू 9:20 और मैं भी खाना शाना खा के फ्री हुई हूँ। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरी क्लासेस जो हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं। सो अभी मैंने यहाँ पे अपने पास रखा है दही भले और उसके साथ है जी चाय। ये वाला काम कौन कौन करता है, ये जो मैंने किया हुआ है ये वाला। ये वाला जो कप है मुझे मिला था लास्ट ईयर जो मेरी बर्थडे थी उस पर, बहुत प्यारा इस पर ये डिज़ाइन हुआ हुआ है, हैप्पी बर्थडे। एंड यहाँ पे मेरी भतीजी जो है ये अभी इसको रात को याद आया लंच करना, ताज़ा ताज़ी रोटी है ये। और ये थोड़ा सा एग, हफ्सा रात को एग खाती हो? हम्म? और ये इसको मैंने थोड़ा सा उधारा जो है बेचारी को चना चार दिया है, दुआएं देगी मुझे। खैर कुछ नहीं होता, दुआएं देना यार सवाब होगा मुझे, क्या पता पेपरों में पास हो जाऊँ। अच्छा जी खैर। और अभी ये मैं चेक कर रही हूँ, मतलब क्लासेस इधर स्टार्ट हुई और यहाँ पे मेरे पास 3 असाइनमेंट्स आई हुई हैं और एक ओ तेरी क्विज़ भी आया हुआ था और ये शो नहीं हो रहा, लगता है मैंने इसकी क्लासेस अभी अटेंडेंस कंप्लीट नहीं की ना इस वजह से। और इसके बाद फिर मैंने अभी अपने 2 पार्सल्स अनबॉक्स करने हैं एंड उसकी वीडियो मैं आपके साथ फिर शेयर करती हूँ। गाइस अब मुझे नींद सख्त आई और अभी मैं पहुँची हूँ अभी मैंने साइकोलॉजी 405 का ओपन किया है। इसका मैं लेक्चर नंबर 1 ले रही हूँ, इंट्रोडक्शन टू एबनॉर्मल साइकोलॉजी। मेरी आवाज़ से आपको पता चल गया होगा कि इस टाइम मैं फुल नींद में हूँ। और खैर बस ये वाला लेक्चर कंप्लीट करके मैं और फिर सोने लगी हूँ। बाकी जो है सुबह इसी व्लॉग को मैं यहीं से कंटिन्यू करूँगी। अच्छा जी, ये जो दोनों पार्सल्स हैं ये मैंने ईद से पहले ऑर्डर प्लेस करवाए थे, ईद के बाद मुझे रिसीव हुए। जिसमें से सबसे पहला जो है ये मेरे पास है एलईडी चार्जर एंड स्पीकर। इसको मैंने अभी यूज़ नहीं किया, यूज़ करूँगी तो फिर उसके बाद मैं इस पर प्रॉपर रिव्यू दूँगी, राइट। उसके बाद सेकंड नंबर पे मैंने जो पार्सल मंगाया है वो है जी न्यूट्रोजीना का स्किन डिटॉक्स स्क्रब। ठीक है, दिस इज़ कूलिंग स्क्रब। अच्छा जी, सबसे पहली चीज़ इसके अंदर जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है वो है ग्लाइकोलिक एसिड। ग्लाइकोलिक एसिड जो होता है ये आपकी स्किन को हेल्दी करता है, आपके जो पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज़ करता है, उसके अलावा डार्क स्पॉट को रिड्यूस करता है,
اینڈ آپ کی اسکن پہ جتنی بھی ڈیڈ اسکن ہوتی ہے اس کو یہ ریموو کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اینڈ دس از فار آل اسکن ٹائپ ہے. اینڈ دس از کولنگ اسکرب. گرمیوں میں بہت بیسٹ ہے. ونٹر میں آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. میں اس کو آلریڈی یوز کر رہی ہوں. پہلے ایک میں نے منگوایا تھا وہ ختم ہو گیا, اس کے بعد یہ دوسرا میں نے منگوایا. کولنگ اسکرب اس وجہ سے اس کے اوپر مینشن ہے کہ اس کو یوز کرنے کے بعد آپ کی اسکن جو ہے وہ بہت پیاری لائٹ ویٹ اینڈ ٹھنڈی ٹھنڈی ہو جاتی ہے, رائٹ. اینڈ اگر اس کے میں آپ کو بیچ میں سے دکھاؤں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ میں اس کو آلریڈی یوز کر چکی ہوں. اس کے بعد جو ہے وہ میں ریویو دینے لگی ہوں. ٹھیک ہو گیا. اس کے اندر اس طرح سے بلو کلر کے پارٹیکلز ہیں. میں آپ کو زوم ان کر کے دکھاتی ہوں. یہ اس طرح سے, ٹھیک ہے. اینڈ جب آپ اس کو یوز کریں گے تو یہ آپ کی اسکن میں جو ہے وہ ڈیزولو ہو جائیں گے. اس کو یوز کرنے کا یہ طریقہ ہے اس کا. اچھا, جب آپ اس کو نا سکربنگ کریں گے تو اس کے اندر نا وائٹ کلر کے بھی پارٹیکلز ہیں. جب سکرب کریں تو وہ پھر فنگر کے نیچے آتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے نا. اس کو یوز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نیوٹروجینا کا ہائیڈرا بوسٹ جیل واش یوز کر لیں, یا پھر کوئی سا بھی اچھا سا آپ کے پاس کلینزر ہے آپ اس کو یوز کر لیں. اینڈ اس کے بعد آپ نے اس کو 3 to 5 منٹس کے لیے سافٹ فنگر کے ساتھ اپنی اسکن پہ سکربنگ کرنی ہے, اور اس کے بعد آپ نے اپنے فیس کو واش کر لینا. ٹھیک ہے. دس از ناٹ لوکل سکرب کہ آپ نے اس کو 15 منٹ کے لیے سکربنگ کرنی ہے اور پھر واش کرنا ہے. 5 to 8 منٹس از انف, رائٹ. اگر اس کی کوانٹٹی کی بات کریں تو 150 ml ہے. اگر آپ یہ ایک دفعہ بائی کر لیتے ہیں اینڈ اف یو آر سنگل پرسن سو آپ اس کو آرام سے 2 سال نکال سکتے ہیں, آرام سے 2 سال. اچھا جی, اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں نے یہ جو پہلے یوز کیا تھا وہ میری فرینڈ نے منگوایا تھا. ہم یونیورسٹی میں بیٹھے تو اس نے آرڈر پلیس کروا دیا تھا. وہ بائی کیا تھا ہم نے nahi.pk سے. ٹھیک ہے. آپ کو تو پتہ ہے کہ میں جب بھی کسی پروڈکٹ پہ ریویو دیتی ہوں تو میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ, کیونکہ کنجوس بہت تو فالتو پیسے تو بالکل بھی نہیں لگاتی. میں تو ساری ویب سائٹس پہ جا کے پہلے وزٹ کرتی ہوں, اس کے بعد. سب سے جو سستا لگا ہوا تھا وہ ہے جی الفتح پہ. آپ جا کے ادھر سے بائی ہینڈ بھی بائی کر سکتے ہیں اور گھر پہ بھی آرڈر پلیس کروا سکتے ہیں. میں نے ان کا جو ہے وہ آن لائن منگوایا ہے. یہ لیں, یہاں سے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں. اس کے اوپر ان کا موبائل نمبر اینڈ ان کی جو ویب سائٹ کا لنک ہے وہ مینشن ہے. انسٹا کا بھی اکاؤنٹ مینشن ہے اینڈ فیس بک کا بھی. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ جی یہ ان کی رسید ہے اور یہ مجھے ملا ہے, کدھر گئی پرائس, 2055 روپیز کا پلس ڈی سی چارجز. پیچھے آپ کو بچوں کی آوازیں آ رہی ہوں گی, ان کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اچھا جی, سب سے سستا یہ مجھے تو الفتح والوں سے ہی ملا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ بائی ہینڈ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ وزٹ کر لیں. اچھے مارٹس پر بھی اویلیبل ہے. اس کے علاوہ میڈیکل اسٹور پر بھی اویلیبل ہے. ٹھیک ہے. آپ وہاں پہ جائیں, پہلے پرائس پتہ کریں. آئی نو دیٹ نیوٹریجینا کے سارے پروڈکٹس بہت ایکسپینسو ہوتے ہیں. اینڈ اس کے علاوہ آپ ڈیٹیل سے تسلی سے پہلے ویب سائٹ وزٹ کریں. خیر, ویب سائٹس پہ آپ ٹائم نہ ویسٹ کریں. الفتح پہ سب سے ریزنیبل لگا ہوا ہے. اگر آپ کو کہیں سے بائی ہینڈ ریزنیبل ملتا ہے سو اٹس اوکے, ادروائز یو کین بائی آن الفتح, رائٹ. اینڈ اف یو ہیو اینی کویسچن یو کین کمنٹ بلو ان ڈسکرپشن. And thanks for watching my video. Kindly follow me my Facebook and Instagram account, link below in description.